अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे पहले ये देखिए, अगर आप भी इस तरह की खूबसूरत नामों की कैलीग्राफी लेना चाहते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर, तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। इसके अंदर आप अपना नाम भी तलाश कर सकते हैं, अपने नाम की भी खूबसूरत सी कैलीग्राफी आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी किसी भी किस्म की कैलीग्राफी चाहिए तो इसके अंदर आपको मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का नाम क्या है, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा और ये बताऊंगा कि हम किस तरह ये कैलीग्राफी उसके अंदर से निकाल सकते हैं। तो आइए, मोबाइल की स्क्रीन पे मैं आपको इसका मुकम्मल तरीका बताने वाला हूं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर दें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो आइए, मोबाइल की स्क्रीन पे मैं आपको ये सिखाता हूँ कि हम इस तरह की खूबसूरत सी कैलीग्राफी कौन सी एप्लीकेशन से ले सकते हैं। जी मोहतरम नाजरीन, हम इस वक्त मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे मैं आपको एप्लीकेशन का नाम बताता हूँ और ये बताता हूँ कि एप्लीकेशन को कहाँ से डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन का नाम है उर्दू डिज़ाइन। आप प्ले स्टोर पे जाएं, प्ले स्टोर पे जाकर आप लिखें उर्दू डिज़ाइन तो आपके सामने इस तरह का आइकन आ जाएगा। इसको आपने डाउनलोड कर लेना है और अपने मोबाइल में इसको ओपन कर लेना है। ये देखिए, मैंने इसको डाउनलोड किया हुआ है। मैं अपने बहुत सारे काम इसी एप्लीकेशन में करता हूं, जैसे थंबनेल बनाना, कोई भी डिज़ाइन बनाना इसी एप्लीकेशन में करता हूं। तो आपको बताता हूं कि हमने इस तरह की खूबसूरत सी कैलीग्राफी यहाँ से कैसे निकालनी है। सबसे पहले तो हम यहाँ पे न्यू डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे कोई भी एक साइज़ हम सिलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये साइज़ सिलेक्ट कर लिया। अब हमने यहाँ नीचे देखें ऐड है, ऐड के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे स्पेशल टेक्स्ट, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे अब हमारे पास खूबसूरत सी खताती आ चुकी है। जैसे ये देखिए, सबसे ऊपर अभी रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है, तो सबसे ऊपर जो ट्रेंड पे इस वक्त खताती चल रही है, कैलीग्राफी चल रही है, वो रमज़ान मुबारक की है। तो यहाँ पे ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत सी कैलीग्राफी है। ये देखिए, इसको मैंने क्लिक किया, ओपन हुआ, तो ये देखिए यहाँ पे बहुत सारी ये कैलीग्राफी है जो रमज़ान मुबारक के महीने के बारे में है। ये बिल्कुल फ्री है, आप इसको क्लिक करेंगे। ये देखिए, मैं यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और ये बिल्कुल फ्री में हमारे इमेज के ऊपर आ चुका है। आप यहाँ पे इसको सेट करके अच्छा सा डिज़ाइन बना सकते हैं। ये कैलीग्राफी आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ से मिल जाएगी। इसके अलावा हम और देखते हैं। ये देखिए, स्पेशल टेक्स्ट पे जाकर हम मज़ीद ये नाम है, ये देखिए ये नाम है, इसको हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप अपना नाम भी तलाश कर सकते हैं। आपका कोई भी नाम है, उसकी खूबसूरत सी खताती आपको यहाँ से मिल जाएगी। ये देखिए, ये सारे खूबसूरत सी खताती की हुई है। आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में उठाकर अपना डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, बहुत सारे नाम है यहाँ पे और बहुत ही खूबसूरत सी कैलीग्राफी के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद हम दोबारा टेक्स्ट यहाँ पे आते हैं और ये देखिए, मज़ीद यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, दस्तखत मिल जाएंगे। जैसे एक खूबसूरत सा अंदाज होता है दस्तखत करने का, वो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। आप अपने नाम के यहाँ से तलाश करके दस्तखत भी लगा सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है। उसके बाद हम दोबारा इसको ओपन करते हैं स्पेशल टेक्स्ट को। यहाँ पे ये देखिए, कैलीग्राफी के अंदर मज़ीद और चीज़ें भी हैं। ये कैलीग्राफी है, इसको हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे ये देखिए, जो चीज़ें कैलीग्राफी में यूज़ होती हैं वो सभी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। उसके बाद हम दोबारा इसमें आते हैं, मज़ीद ऑप्शन देखते हैं क्या है। यहाँ पे जगह का नाम, जैसे कराची, फैसलाबाद, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको मुख्तलिफ जो शहर हैं उनके नाम खताती के अंदर खूबसूरत अंदाज में यहाँ से आपको मिल जाएंगे। ठीक है, मज़ीद चीज़ें हम यहाँ पे देखते हैं। तो ये देखिए, ऊपर करके मैं आपको एक एक चीज़ बताऊँगा तो काफ़ी सारा वक्त लग जाएगा, लेकिन ये देखिए, मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाता हूँ कि देखिए कितनी खूबसूरत सी कैलीग्राफी है जो आप यहाँ से हासिल कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, अहले बैत के नाम और उनसे मंसूब जितनी भी
چیزیں ہیں وہ یہاں سے آپ کو خوبصورت سی کیلیگرافی میں نام یہاں سے آپ کو مل جائیں گے۔ یہ دیکھیے یہ کتنے پیارے پیارے انداز میں اور خوش خط کر کے ناموں کو لکھا گیا ہے۔ آپ یہاں سے اس کو بالکل فری میں یوز کر سکتے ہیں۔ جیسے میں یہاں پہ ایک نام کو لیتا ہوں، دیکھیے اس نام کے اوپر میں نے کلک کیا اور یہ ہمارے اس ڈیزائن کے اوپر آ چکا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیے کتنے خوبصورت انداز میں یا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ٹھیک ہے۔ اس طرح کر کے آپ یہاں سے خوبصورت سی خطاطی کو لے کر اپنا اچھا سا ڈیزائن تیار کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے مزید آپشن آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے اس کے اندر آپ کو مختلف بزنس کے لوگو بھی مل جائیں گے۔ یہ دیکھیے یہاں پہ یہ بزنس لکھا ہوا، اس کے اوپر ہم کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیے یہاں پہ یہ لوگو بنے ہوئے ہیں، ان کے ناموں کو خوبصورت انداز میں کر کے لکھا ہوا ہے۔ آپ یہاں سے لے کر ایک خوبصورت سا ڈیزائن تیار کر کے دے سکتے ہیں۔ مزید ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہ دیکھیے صورتوں کے نام ہیں، اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیے کتنی خوبصورت سی ایک خطاطی کے اندر صورتوں کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ آپ نے کوئی تلاوت کا تھمبنیل بنانا ہے تو آپ یہاں سے کوئی بھی صورت لے لیں، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیے آپ کے پاس یہاں پہ یہ آ چکے، اس کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں دوسرے نام کو، اور یہ دیکھیے ہمارے پاس یہاں پہ آ چکا ہے سورۃ الفاتحہ، ٹھیک ہے۔ اس طرح کر کے خوبصورت سی خطاطی کو لے کر آپ اپنا تھمبنیل یا کوئی بھی ڈیزائن آپ نے تیار کرنا ہے تو آپ اس ایپلیکیشن کے اندر اس کو تیار کر سکتے ہیں۔ مزید خطاطی میں اگر ہم دیکھتے جائیں تو ہمیں بڑی چیزیں یہاں سے مل جائیں گی اور اس کے لیے ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، تو ہم ویڈیو کو شارٹ کرتے ہوئے مزید چیزیں یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کہ جیسے شادی بیاہ کے لیے نام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مقام، السلام علیکم، یا ڈیزائن میں جو بھی چیزیں استعمال ہوتی ہیں وہ اس کے اندر آپ کو خوبصورت سی خطاطی میں مل جائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی یہ دیکھیے صحابہ و اہل بیت کے نام ہے اس کے اندر، وہ بھی خوبصورت سی کیلیگرافی میں، خوبصورت سی خطاطی میں یہاں پہ آپ کو مل جائیں گے۔ یہ ختم نبوت کے حوالے سے جو بھی مواد ہے وہ یہاں سے آپ کو فری میں مل جائے گا۔ جیسے ہم کلک کرتے ہیں یہاں پہ تو یہ دیکھیے تاجدار ختم نبوت زندہ باد لکھا ہوا ہے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، یہ لکھا ہوا ہے۔ کتنے خوبصورت انداز میں یہ خطاطی کو یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ تو یہ ایپلیکیشن ہے جس کے اندر سے آپ یہ خطاطی بالکل فری میں لے سکتے ہیں اور اس کو اپنے ڈیزائن میں، اپنی پروفائل میں یوز کر کے ایک خوبصورت سی پروفائل یا خوبصورت سا ڈیزائن آپ اس ایپلیکیشن میں تیار کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح آپ اس ایپلیکیشن کو یوز کریں گے، مزید یہاں پہ آپ دیکھتے رہیں گے تو آپ کو بہت ہی خوبصورت سی خطاطی یہاں سے مل جائے گی اور آپ اس کو یوز کرتے ہوئے ایک خوبصورت سا ڈیزائن بنا سکتے ہیں، اور یہ ساری خطاطی، ساری کیلیگرافی بالکل فری میں ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور یہ ایپلیکیشن آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ایپلیکیشن کو پلے سٹور پہ جا کر آپ نے سٹار بھی دینا ہے اور اچھا سا کمنٹ بھی کرنا ہے، اور ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ہماری ویڈیو کو بھی لائک کر دیں، اچھا سا کمنٹ کر دیں، اور اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو بھی سبسکرائب کر دیں۔